बना कर शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जैसे कि आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो पहला फैसला आया है उसके बारे में जो शॉर्ट ऑर्डर आया है उसको मद्देनज़र रखते हुए हम जब जो डिटेल ऑर्डर आएगा उसको देखते हुए हमारे पास जो भी कानूनी ऑप्शंस हैं उसको हमारी लीगल टीम बैठ के आज ही फैसला करेगी कि हमने अगला कदम क्या उठाना है। दूसरी बात कि मैं आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक वर्कर होने की हैसियत से और जितने भी मेरे साथी खड़े हैं, हमें इस बात पे फ़ख्र है कि हमने जो वादा किया था कौम के साथ कि हमारे दौर में इदारे आज़ाद होंगे, कोई प्रेशर नहीं डाला जाएगा किसी चीज़ से भी को मुतासिर करने के लिए। हम अपने जो हुकूमती ज़राए होते हैं, जो हुकूमत के पास जो एडवांटेजेस होती हैं, हम उनको इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि हमारी जंग ही यही है, इमरान खान की जंग ही यही है कि हमने इदारों को जो कि पिछली हुकूमतों ने और बिलखुसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने, जिसने कि हमेशा धांधली की, पैसे की और बदमाशी की सियासत को फ़रोग़ दिया, और इनके अदवार में जिन जिन इलेक्शंस में फायरिंग्स हुई, लोग मरे, आज हम उनको भी उठाएंगे, क्योंकि ये शिकस्त है उस माइंडसेट की जो कि अपने लिए जब फैसले उसके हक में आए तो वो उसको सही समझता है और मानता है, लेकिन जब वही इदारे इनके खिलाफ फैसला करें, चाहे वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान हो, चाहे वो अदालतें हों, उसको ये नहीं मानते। ये जो एक इनका तर्ज अमल है जिसमें कि जीतना भी इनका कबूल है, हारना इनको कबूल नहीं है, फैसला इनके मंशा से होने चाहिए, ये बादशाहत का जो इनका माइंडसेट है इसको हमने शिकस्त दी है और इंशाल्लाह आगे भी शिकस्त देंगे, क्योंकि हमारे लिए जो ज़्यादा अहम है वो ये है कि इदारे मुकम्मल तौर पे आज़ाद हों और वही इदारे इस जमहूरियत को, इस मुल्क की तरक्की को, अवाम की खुशहाली को, चाहे वो इंसाफ देने वाले इदारे हों या सर्विस डिलीवरी के इदारे हों, उनको आज़ाद होना चाहिए, न कि इनकी तरह कि अपनी पसंद के बंदे बिठाए, अपने हक में फ़ैसले लिए और पूरे इदारों को तबाह कर दिया। ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग को ये एजाज़ जाता है कि उन्होंने हमेशा छांगा मांगा से लेकर अब तक सियासत की, पैसे की सियासत की, धौंस की सियासत की, गुंडागर्दी की सियासत की, बदमाशी की सियासत की, और उन्होंने इदारों को इस दौरान में तबाह कर दिया, जमहूरियत को कमज़ोर किया, और अब जो है ये इस मौके पे अपने आप को ये समझते हैं कि इन्होंने कोई एक ऐसा कारनामा दे दिया है। हमें पता है कि राना सनाउल्लाह उधर क्या कर रहा था, हमें पता है कि वहाँ पे लतीफ़ जावेद कभी क्या कर रहा था, एहसन इकबाल क्या कर रहा था, ये सारे हक़ाइक़ अवाम के सामने हैं। और अगर हमने धांधली करनी भी होती तो जिस तरह कहा गया कि वज़ीराबाद जो कि साथ ही में इसी हलके का एक हिस्सा है, तो हम उसको भी कर सकते थे। और हमारा तो इनका जो ओपिनियन था वो तो यही था कि 20 हलकों के लिए में जो है तो हम चाहते हैं कि दोबारा इंतखाबात हों। इनकी एप्लीकेशन भी यही थी, इनकी दरख्वास्त भी यही थी, इनकी प्रेयर भी यही थी। लेकिन अगेन जिस तरह मैं कहता हूँ, हम इदारों के फ़ैसलों को मानते हैं और सरे तस्लीम खम है, और यही जो मुनाफिकत जो कि मुस्लिम लीग नून आज कर रही है, यहाँ पे खड़े होके इस सड़क के उस पार एक और बहस हो रही है, और वो बहस क्या है, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान उसको लीड कर रहा है कि अगर तो इंतखाबात में जो सेनेट में आने वाले इंतखाबात हैं उसको आप गैर मुतनाज़ा शफाफ बनाना चाहते हैं, तो जो हमारी पटिशन है उसको कबूल किया जाए, और हमें एक इलेक्शन ऐसा कंडक्ट करना चाहिए जिस पे कि कोई उंगलियां ना उठें,
اور انشاءاللہ جو جنرل الیکشنز بھی ہیں وہ بھی اس کے لیے بھی ہم الیکٹرانک ووٹنگ کے مقصد کو پورا کریں گے. الیکٹرانک ووٹنگ سے الیکشن ہوگا کیونکہ ہم اب پاکستان اب آگے جا رہا ہے. ہم پیچھے جو پرانا پاکستان کی جو باتیں یہ خاتون کل کر رہی تھیں, ہم پاکستان وہ پرانا پاکستان جس میں کہ چند خاندانوں کو, کسی خاص طبقے کو, وہ جو اشرافیہ ہے ان کو وہ ساری سہولیات ملی ہوئی تھی جنہوں نے کہ ملک کا بیڑا غرق کر دیا. انشاءاللہ ہماری عمران خان کی لیڈرشپ میں یہ جنگ جاری رہے گی اور یہ جو باطل کی قوتیں ہیں ان کو شکست فاش ہوگی. چیف الیکشن کمشنر نے اپنے فیصلے میں یہ کہا. آپ ایک سیکنڈ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی 73 سالہ تاریخ میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ اپنی نوعیت کا فیصلہ ہے جس میں نون لیگ والوں کی ڈیمانڈ تھی 337 پولنگ سٹیشنز پہ کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے. 23 پولنگ سٹیشنز کی اپلیکیشن لے کے نون لیگ والے یہاں آئے تھے. پورا میڈیا, پوری قوم جانتی ہے ان کا مطالبہ 20 پولنگ سٹیشنز کے لیے تھا, جس کو تسلیم کیا, جس کو پارٹی چیئرمین اور وزیر اعظم عمران خان صاحب نے انڈورس کیا جی کہ ہم یہاں الیکشن کرانے کے لیے تیار ہیں. اس سے زیادہ اداروں کی آزادی, خود مختاری کی مثال پاکستان کے 73 سالوں میں آپ کو نہیں ملے گی جس میں ہمارے خلاف فیصلہ آ جاتا ہے اور ہم اپنی لیگل ٹیم سے مشورہ کریں گے. اسی طرح تمام ضمنی انتخابات آپ کے سامنے ہیں. ماضی میں ضمنی انتخابات جو کرائے گئے آپ کے سامنے کس طرح بالخصوص حمزہ شہباز اس ڈسٹرکٹ میں, اس کانسٹیچوئنسی میں بیٹھ کے پورا الیکشن انفلوئنس کرتے رہے ہیں اور یہ ہماری حکومت میں جیت جاتے ہیں, نوشہرہ میں جیتتے ہیں, وزیر آباد میں جیتتے ہیں, وہاں الیکشن ان کو شفاف نظر آتے ہیں. وہاں وزیر اعظم عمران خان, عثمان بزدار, محمود خان ہمارے وزیر اعلیٰ, وہ شفاف الیکشن ہے. ڈسکا کا الیکشن پی ایم ایل این نے سوچی سمجھی ایک منظم پروپوگنڈے کے ساتھ انہوں نے متنازع کیا کیونکہ یہ الیکشن ہار چکے تھے اور ہمارے ووٹر کو ڈیمورلائز کرنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز کو, جو لوگ باہر نکلے ہزاروں کی تعداد میں, یہ سارا شرنتر رچایا گیا ان کی طرف سے. ہم انشاءاللہ تعالیٰ آج ہی بیٹھیں گے اپنی لیگل ٹیم کے ساتھ. ڈیٹیل ججمنٹ ابھی آئی نہیں ہے, اس لیے ہم کسی حتمی فیصلے پہ نہیں پہنچ رہے کہ آگے ہم کیا فیصلہ کرنے جا رہے ہیں. اچھا شبلی فراز صاحب, آپ کہہ رہے ہیں لیگل ٹیم سے مشورہ لیں گے, مطلب کہ آپ اپیل بھی دائر کر سکتے ہیں فیصلے کے مطابق, تو آپ الیکشن سے بھاگ کیوں رہے ہیں؟ ہم الیکشن سے بھاگ نہیں, یہ آپ کی ذہنی کی اختراع ایک تو ہو سکتی ہے, تو آپ اپنی ذہن کی جو اختراع ہے وہ ہمارے اس پہ نہ لائیں. اچھا چیف الیکشن کمشنر ایک آئینی ادارہ ہے. بالکل ہے, کمشنر بالکل ہے, اور تھا بھی. اور اس نے کہا ہے کہ پنجاب کی حکومت ناکام ہو گئی ہے, حلقے میں عوام کو تحفظ دینے میں قتل ہوئے ہیں, ماحول خراب ہوا ہے, اس وجہ سے الیکشن. کیا بزدار حکومت کو استعفیٰ نہیں دینا چاہیے؟ بالکل نہیں دینا چاہیے. میرا خیال ہے کہ آپ کو صحافت چھوڑ دینی چاہیے. عمران خان عمران خان عمران خان زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اسلام آباد زندہ باد پنڈی زندہ باد پاکستان زندہ باد عمران خان زندہ باد. انشاءاللہ کلیئر ہرائیں گے ان کو, جب تک نہیں مانیں گے تب تک ہراتے رہیں گے. مولانا فضل الرحمان کو کہا دوبارہ آ جاؤ, وہ آ ہی نہیں رہا.